हाइमा खातून, इस कबीले का सरदार मैं हूँ, तो मैं फैसला करूँगा कि कब जिरगा बुलाया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में हनली बाज़ार में एक आदमी ने सुल्तान अलाउद्दीन के जासूस को एक पोल के साथ बांधा हुआ था और कह रहा था, इकट्ठे हो जाओ और देखो मैं क्या करने वाला हूँ। अर्तुगरुल और उसके साथी भी वहाँ पहुँच जाते हैं। अर्तुगरुल उस बंधे हुए शख्स को गौर से देखता है। धुंधार पूछता है, ये क्या है भाई? अर्तुगरुल कहता है, ये हमारा आदमी है। धुंधार कहता है, तो फिर हम इंतज़ार क्यों कर रहे हैं भाई, चलें इसको बचाते हैं। इतने में वो आदमी कहता है, इसने मेरा सामान चोरी किया है, मैं इसको इबरत का निशान बना दूंगा। आप में से किसी को कोई एतराज़ है? सब लोग कहते हैं, लटका दो इसको। जबकि अर्तुगरुल एक तरफ जाकर अपनी साथियों से कहता है, वो लोग इसको चारे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि मैं इसको बचाने के लिए सामने आऊं। धुंधार कहता है, अब हम क्या करेंगे भाई? अर्तुगरुल कहता है, हम इसे रात को बचाएंगे। ये कहकर वो एक तरफ चले जाते हैं। दूसरी तरफ सिमन भी ऊपर खड़ा होकर सब कुछ देख रहा था, लेकिन वो देखता है कि अर्तुगरुल आराम से घूम फिर रहा था। इतने में ओराल भी सिमन के पास पहुंचता है। सिमन कहता है, ऐसा लगता है अर्तुगरुल अभी भी हमारे कदमों में है। फिर सिमन ओराल को एक जहर वाली शीशी देता है और कहता है, अब तुम्हारे लिए साबित करने का वक्त है। ओराल कहता है, मैं अपने रास्ते में आने वाली रुकावट टोकटा मिश को आज रात खत्म कर डालूंगा और फिर हम दोनों सही सिमत में चल पड़ेंगे। फिर वो दोनों अपने अपने हाथ पर थूक कर आपस में हाथ मिलाते हैं, जो दोस्ती और वादे पर कायम रहने का इशारा था। फिर सिमन कहता है, वीनस के ताजर बहुत जल्द यहाँ आने वाले हैं, क्या माल तैयार है? ओराल कहता है, तैयार है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और उसके साथी अपने घोड़ों के पास पहुंच गए थे। तुर्गत पूछता है, भाई दुआन कब आएगा? अर्तुगरुल कहता है, जब उसकी जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी तुर्गत। फिर अर्तुगरुल उस बूढ़े गुलाम को बुलाकर कहता है, हाचा तोरिया, मैं आपको आज़ाद करता हूँ, आप जहाँ चाहे जा सकते हो। फिर अर्तुगरुल अपने घोड़े की जानिब बढ़ता है तो हाचा तोरिया भी पीछे आ जाता है और कहता है, आपका मेरे ऊपर कर्ज है, इसके अलावा मेरे पास रहने के लिए भी कोई जगह नहीं है, मुझे अपने साथ आने दें, मैं आपकी खिदमत करूंगा। अर्तुगरुल कहता है, ठीक है, आप जब तक चाहे हमारे पास मेहमान बनकर रह सकते हैं। दूसरी तरफ कबीले में हलीमा सुल्तान बानो जिजिक को बुलाकर कहती है, दुआन अल्प ने तुम्हें अमानत के तौर पर हमें सौंपा था, लेकिन अगर दुआन तुम्हारे अल्फाज सुन लेता तो वो कोई और फैसला करता। बानो जिजिक कहती है, मैं अपने अल्फाज पर कायम हूँ। 2 साल गुजर गए हैं हलीमा सुल्तान, अर्तुगरुल भाई ने उसे एक जिम्मेदारी पर भेजा है, लेकिन उसकी कोई खबर नहीं है। मैं जानती हूँ दुआन वापस नहीं आएगा। ये सुनकर हाइमा खातून खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं, जब दुआन की जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी तो वो वापस कबीले में आ जाएगा, तब तुम अपने अल्फाज पर पछताओगी। बानो कहती है, अर्तुगरुल साहब उसके बारे में कुछ बता ही नहीं रहे, मुझे लगता है कि उन्होंने मेरे हीरो को हमेशा के लिए भेज दिया है। ये सुनकर हलीमा गुस्से में आ जाती है और कहती है, बहुत हो गया, मैं तुम्हें इन वसवसों की वजह से कबीले को जहर आलूद नहीं करने दूंगी। अगर तुमने अपने वसवसों पर काबू ना पाया तो मैं तुम्हें अपने हाथों से सजा दूंगी। अब तुम जा सकती हो। फिर बानो बाहर निकल जाती है। इतने में अर्तुगरुल और उसके साथी कबीले में पहुंच जाते हैं। कबीले का ढोल बजता है। ढोल की आवाज़ सुनकर हलीमा मुस्कुराते हुए कहती है, वालिदा अर्तुगरुल आ गए हैं। बाहर कबीले के लोग भी इकट्ठे होने लगते हैं और खुशी से उनका इस्तकबाल करने लगते हैं, क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि अर्तुगरुल उनके लिए ढेर सारा अनाज लेकर आएगा। लेकिन फिर वो देखते हैं कि अर्तुगरुल बहुत कम अनाज लाया था। ये देखकर वो गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं, ये क्या, इतनी थोड़ी सी गंदम? एक आदमी अर्तुगरुल को कहता है, हमने कई दिन पहाड़ों में गुजार कर शिकार किया और उन खालों के बदले में आप ये थोड़ी सी गंदम खरीद कर ला सके हो। अर्तुगरुल कहता है, और भी गंदम आएगी कारा साहब, आप परेशान ना हो, पहले हमें सांस लेने दें, फिर बात करते हैं। फिर एक और आदमी बोल पड़ता है और कहता है, और कितना सब्र करें हम सरदार, हम और नहीं बर्दाश्त कर सकते। ये देखकर वो बूढ़ा आदमी हाचा तोरिया बोल पड़ता है और रोते हुए कहता है, मुझे माफ़ कर दें, अर्तुगरुल साहब ने सोना देकर मेरी ज़िंदगी बचाई है, इसलिए वो ज़्यादा गंदम नहीं ला सके। ये सुनकर कबीले के लोग और ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं। फिर हाचा तोरिया कहता है, लेकिन मैं एहसान का बदला चुकाऊंगा। लेकिन कबीले के लोग उसकी बात नहीं सुनते। फिर वो अर्तुगरुल के पांव पकड़ लेता है और कहता है, मेरी वजह से आपके साथ ऐसा हो रहा है, काश आप मुझे उधर ही मरने के लिए छोड़ देते। फिर बामसी उसे पकड़कर पीछे हटाता है। कबीले का एक आदमी कहता है, क्या ये सच है अर्तुगरुल साहब, आपने हमारा सोना इस बूढ़े आदमी पर लगा दिया है? हमारा सब्र जवाब दे गया है, आज रात हम जिरगा बुलाना चाहते हैं। अर्तुगरुल कहता है, कब से आप लोग रिज्क के पीछे भागने लगे हो? रिज्क सिर्फ अल्लाह देता है। ये हाचा तोरिया अल्लाह का मेहमान है और अल्लाह का मेहमान अपने साथ 10 रोटियां लाता है, एक खा लेता है और 9 छोड़ जाता है। आप कब से अपने खुदा को भूल गए हो? जिरगा नहीं बुलाया जाएगा, मैं किसी को भी कबीले में मुश्किलात पैदा नहीं करने दूंगा। फिर अर्तुगरुल घोड़े से उतरता है और अपने खेमे की तरफ बढ़ता है। अंदर पहुंचकर वो अपने बेटे गुंदुज को देखकर खुश हो जाता है
اور اسے اٹھا کر گلے لگا لیتا ہے۔ اتنے میں حائمہ خاتون اور حلیمہ بھی آ جاتی ہیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں، بیٹا تم نے جرگہ بلانے سے کیوں منع کیا؟ ارطغرل کہتا ہے، میں نے جرگے سے منع نہیں کیا والدہ، بلکہ میں نے ان کو اکٹھا ہو کر لوگوں کو بھڑکانے سے منع کیا ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں، لیکن تم یہ بات جرگے میں کرو، اور ایک سردار یہی کرتا ہے۔ یہ سن کر ارطغرل غصے میں آ جاتا ہے۔ حائمہ خاتون، اس قبیلے کا سردار میں ہوں، تو میں فیصلہ کروں گا کہ کب جرگہ بلایا جائے۔ اس کے بعد حلیمہ کہتی ہے، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں ارطغرل؟ ہمارا قانون یہ نہیں ہے۔ ارطغرل غصے میں کہتا ہے، میرے حکم پر کیوں سوال اٹھائے جا رہے ہیں حلیمہ سلطان؟ ایک سردار کے الفاظ آخری ہوتے ہیں، کیا یہ ہمارا قانون نہیں ہے؟ اگر میں اس قبیلے کا سردار ہوں تو فیصلہ بھی میں ہی کروں گا۔ یہ کہہ کر ارطغرل اندر چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد جاویدار قبیلے کا منظر سامنے آتا ہے۔ اورال کی بیوی اپنے خیمے میں عبادت کرنے میں مصروف تھی۔ اتنے میں قبیلے کا ڈول بجتا ہے۔ قبیلے کا سردار اپنے آدمیوں کے ساتھ واپس پہنچ گیا تھا۔ قبیلے کے لوگ اکٹھے ہونے لگتے ہیں۔ اورال کی بیوی فوراً عبادت روک کر سامان اندر رکھ دیتی ہے اور باہر نکل آتی ہے۔ پھر سب لوگ گھوڑوں سے اترتے ہیں۔ قبیلے کا سردار جاندار کہتا ہے، ٹوکٹا مش صاحب، آج رات کھانے پر آپ کو میری دعوت ہے۔ ہم وینس کے لوگوں کو قالین بیچنے کے بارے میں بات کریں گے۔ ٹوکٹا مش کہتا ہے، جیسے آپ کی خواہش سردار۔ پھر جاندار کہتا ہے، چولپن خاتون، آج شام کے کھانے پر مہمان آئیں گے، آپ اسی لحاظ سے کھانا تیار کرواؤ، کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ چولپن کہتی ہے، ٹھیک ہے سردار۔ پھر چولپن اپنی نوکرانی کو حکم دیتی ہے، تم کھانا تیار کرواؤ۔ اس کے بعد وہ اپنے خیمے میں جاتی ہے۔ اورال اسے کہتا ہے، بابا کو ہر چیز کا پتہ چل گیا ہے، اب سے میں کسی کو بھی سکون سے نہیں رہنے دوں گا۔ چولپن کہتی ہے، آپ کے خیال میں کس نے آپ کے بابا کو بتایا ہے؟ اورال کہتا ہے، ٹوکٹا مش نے۔ پھر اورال زہر کی ایک شیشی نکال کر چولپن کو دیتے ہوئے کہتا ہے، آج رات کے کھانے کے بعد ہم اسے دفن کر دیں گے۔ چولپن شیشی لے کر کہتی ہے، بس کام ہو گیا، جو بھی آپ کے سامنے کھڑا ہوگا وہ ڈوب جائے گا، اب ہمارا وقت ہے۔ اس کے بعد رات کا کھانا شروع ہو جاتا ہے۔ ٹوکٹا مش بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے لگتا ہے۔ چولپن کی نوکرانی کچھ برتنوں میں شربت ڈالنے لگتی ہے۔ پھر وہ زہر والی شیشی نکالتی ہے اور ایک برتن میں ڈال دیتی ہے۔ اس کے بعد وہ شربت لے کر اندر جاتی ہے اور سب کے آگے شربت والا ایک ایک برتن رکھ دیتی ہے۔ سردار جاندار پوچھتا ہے، ہمارے پاس کتنی قالینیں بچی ہیں اورال؟ اورال کہتا ہے، وینس کے تاجروں کے لیے کافی ہیں۔ جاندار کہتا ہے، آپ لوگ قالینوں کے معیار پر خاص دھیان دیں، میں نہ سنوں کہ جاویدار قبیلہ گھٹیا چیزیں دیتا ہے۔ اتنے میں ٹوکٹا میں شربت پینے لگتا ہے اور اورال اور اس کی بیوی اسے گور کر دیکھنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر کہتا ہے، اب ہمارے دشمن پوری طاقت سے حملہ آور ہوں گے، اس لیے ہمارے پاس ضائع کرنے کے لیے وقت بالکل نہیں ہے۔ عبد الرحمن کہتا ہے، قبیلے میں نیا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے اور لوگوں کا صبر جواب دے رہا ہے بھائی۔ وامسی کہتا ہے، یہ کیسے ناشکرے لوگ ہیں، جب ان کے پیٹ بھرے تھے تو سب ٹھیک تھا، اب بھوکے ہوئے ہیں تو ہلچل شروع کر دی ہے۔ ترگت کہتا ہے، وہ 2 سالوں تک ٹھیک رہے ہیں بھائی، ایک اچھی تجارت لوگوں کو امید دلائے گی۔ پھر ارطغرل کہتا ہے، میں نے سنا ہے کہ وینس کے لوگ کچھ قالینیں خریدنے کے لیے ہنلی بازار میں آ رہے ہیں، فوراً قبیلے کی تمام قالینیں اکٹھی کر لو، یہ ذمہ داری عبد الرحمن اور دوندار کی ہے۔ پھر ترگت پوچھتا ہے، اگر وہ سلطان کا آدمی مر گیا تو کیا ہوگا بھائی؟ ارطغرل کہتا ہے، ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، ہم ہر حال میں اسے زندہ یا مردہ اس بازار سے نکال کر لائیں گے۔ ترگت دوندار کہتا ہے، یہ تو بہت مشکل کام ہے، ہم کیسے کریں گے بھائی؟ ارطغرل کہتا ہے، کیا تم جانتے ہو بھیڑیا اپنے شکار کے لیے کیسے جال بچھاتے ہیں؟ یہ سن کر سب مسکرانے لگتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل انہیں اپنا سارا منصوبہ بتاتا ہے۔ دوسری طرف سمن اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، ہم نے سلطان علاء الدین کے آدمی کو پکڑنے کے لیے ایک جال بچھایا ہے اور چارے کے طور پر اس جاسوس کو بازار میں پول کے ساتھ باندھا ہوا ہے، لیکن یاد رکھنا ہم نے اسے زندہ پکڑنا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل حلیمہ کو کہتا ہے، رات کو میں سپاہیوں کے ساتھ شکار پر جاؤں گا، مجھے امید ہے کہ اللہ کی مدد سے سب اچھا ہوگا۔ حلیمہ کہتی ہے، انشاءاللہ، اللہ کرے کہ آپ کا تیر سیدھا شکار کو لگے اور پھر آپ قبیلے کے لیے اناج لا سکیں۔ اس کے بعد ارطغرل باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل کے سپاہی بیڑیوں کی کھالیں پہن رہے تھے کیونکہ یہ ارطغرل کا ایک منصوبہ تھا۔ اتنے میں ارطغرل بھی وہاں پہنچتا ہے اور وہ بھی بیڑیے کی ایک کھال پہن لیتا ہے۔ اس طرح وہ تینوں روانہ ہونے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے، بیڑیے دھندلے موسم کو پسند کرتے ہیں، چلو میرے جنگجوؤں، جنگ ہماری ہے اور جیت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔